cineinc.com. आदाब, नमस्कार। मेरा नाम परवेज आलम है और आप सुन रहे हैं रेडियो मंजिल लंदन। 8 अगस्त सन 2017 मकाम लंदन एक निजी महफिल में बीबीसी उर्दू सर्विस के मशहूर ब्रॉडकास्टर यावर अब्बास ने अपना कलाम सुनाना शुरू किया तो मैंने रिकॉर्डर ऑन कर दिया। इसी महफिल में ब्रॉडकास्टर राशिद अशरफ, शाहिद मलिक, ममता गुप्ता, ललित मोहन जोशी, दुर्दाना अंसारी और अचला शर्मा भी शामिल थे। वाह वाह और तबसरा करने वालों में उन्हीं की आवाज़ें शामिल हैं। सन 2017 इसलिए भी अहम है कि इसी साल यावर अब्बास के 100 साल भी मनाए गए हैं। लीजिए समाअत फरमाइए यावर अब्बास का कलाम खुद उनकी ज़बानी। नफस नफस जो तुम्हें याद करते रहते हैं। ये तो बहुत खूबसूरत है। नफस नफस जो तुम्हें याद करते रहते हैं। नफस के मानी सांस, हर सांस में। खराबा उसको कहते हैं जो यहाँ आबादी न उजाड़, जैसे खून खराबा, लेकिन दिल के बारे में भी इस्तेमाल होता है। नफस नफस जो तुम्हें याद करते रहते हैं, हम इस खराबे को आबाद करते रहते हैं। ये खजाने तुझे मुमकिन हैं खराबों में मिले। हम इस खराबे को आबाद करते हैं। नफस नफस जो तुम्हें याद करते रहते हैं, हम इस खराबे को आबाद करते रहते हैं। और मोहब्बतें तो हुई और तुमसे पहले भी। क्या बात है, मोहब्बतें तो हुई और तुमसे पहले भी। क्या बात है। मगर जो तुमसे हुई याद करते रहते हैं। अच्छा, इससे ज्यादा सादगी नहीं हो सकती। अरे क्या बात है। पहले मिसरे से जो दिल तोड़ा था। नफस नफस जो तुम्हें याद करते रहते हैं, हम इस खराबे को आबाद करते रहते हैं। मोहब्बतें तो हुई और तुमसे पहले भी, मगर जो तुमसे हुई याद करते रहते हैं। क्या बात। पालने वाले तूने जहां में सहरा सहरा फूल खिलाए। क्या बात। पालने वाले तूने जहां में सहरा सहरा फूल खिलाए। हमने तेरी उसी जहां में गुलशन गुलशन खार बिछाया। वाह वाह, ये फेसबुक पे लगा हुआ है। वाह वाह, कैसा प्यारा देश था, कैसा प्यारा देश था देश था, जिसके टुकड़े करके बेच के खाए। कैसा प्यारा देश था जिसके टुकड़े करके बेच के खाए। हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, हाय हाय। ये अच्छा सब हाय हाय। वाह। कैसा प्यारा देश था जिसके टुकड़े करके बेच के खाए। हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, हाय हाय। अंधे नेता राह दिखाएं, अंधे नेता राह दिखाएं, जनता क्यों ना ठोकर खाए। जनता क्यों ना ठोकर खाए। अंधे नेता राह दिखाएं, जनता क्यों ना ठोकर खाए। न्याय की कुर्सी पर अन्यायी, ये है कैसा घोर अन्याय। वाह, क्या बात। न्याय की कुर्सी पर अन्यायी, ये है कैसा घोर अन्याय। अब तो शफी से आगे निकल गए। न्याय तथा से भी आगे निकल गए अब तो। दुनिया हुई इंसान से खाली, दुनिया हुई इंसान से खाली, रह गए चलते फिरते साए। दुनिया हुई इंसान से खाली, रह गए चलते फिरते साए। यावर जी तो चले यहाँ से, आप करें अब कोई उपाय। आप करें ये सब, ये जो हिंदी का साथ है, अब ये उसकी अलामत की शक्ल में ये हमें कुछ चीजें सुनने को देखने को बहुत उधर है। अच्छा है ये मुकर्रर यावर भाई, मुकर्रर। दुनिया हुई इंसान से खाली, रह गए चलते फिरते साए। यावर जी तो चले यहाँ से, आप करें अब कोई उपाय। आप यावर जी तो चले। बहुत खूबसूरत, बहुत उम्दा। अब मैं वो आपको अपनी नज्म उसके लिए मुझे याद नहीं रहती। नहीं तो देखिए सब किताब। क्यों ये हमने अलग घर बनाया, क्यों ये तुमने अलग घर बनाया। इसने क्या हमको आखिर दिलाया, इसने क्या तुमको आखिर दिलाया। ये भी सोचा कि क्या हमने खोया, ये भी सोचा कि क्या हमने खोया। ये भी खोजा कि क्या हमने पाया। हमने मजहब का झंडा उठाकर
ہم نے مذہب کا جھنڈا اٹھا کر اپنی انسانیت کو گرایا اور تعصب کا خود بیج بو کر ہم نے نفرت کا پودا اگایا اور تعصب کا خود بیج بو کر ہم نے نفرت کا پودا اگایا. یہ نہ بھولو میرے ہم نشینوں، ہمیں سب ایک کنبے کے افراد. ہندوؤں سے جو ہم منحرف ہیں، ہم انہی ہندوؤں کی تو ہیں اولاد. ہندوؤں سے جو ہم منحرف ہیں، ہم انہی ہندوؤں کی ہیں اولاد. ہم نے مانا مسلمان ہیں آج، کل تو لیکن تھے ہم بھی تو ہندو. ہم نے مانا مسلمان ہیں آج، کل تو لیکن تھے ہم بھی تو ہندو. 100 میں 2-4 کو چھوڑ کر کے سب کے پرکھے تھے ایک روز ہندو. 100 میں 2-4 کو چھوڑ کے سب کنورٹس ہیں. بالکل 100 میں 2-4 ہمارے بارے میں نظم 100 میں 2-4 کو چھوڑ اور کر کے انکلوڈنگ علامہ اقبال سب کے پرکھے تو وہی ہیں علامہ اقبال والے. 100 میں 2-4 کو چھوڑ کر کے سب کے پرکھے تھے ایک روز ہندو. یہ تو اسلام کا معجزہ تھا جس نے لاکھوں کو اپنا بنایا، لیکن نفرتوں کا نہیں تھا وہ اسلام. نفرتوں کا نہیں تھا وہ اسلام. صوفیوں نے جسے جگمگایا، صوفیوں نے جسے جگمگایا، صوفیوں نے جسے جگمگایا. اور پھر مروت، اخوت، مساوات. مروت اخوت برابری، مساوات وہ بھی برابری. پھر مروت، اخوت، مساوات، ان اصولوں نے جادو جگایا. اور مادر ہند نے پیار کے ساتھ اپنے نزدیک ہم کو بلایا. حملہ آور سے ہندی بنایا. کانکرر سے حملہ آور سے ہندی بنایا. پھر بھی ہم نے الگ گھر بنایا. کیوں یہ ہم نے الگ گھر بنایا؟ یاد ہوگا تمہیں وہ ترانہ، یاد ہوگا وہ تمہیں وہ ترانہ جس کو گاتا ہے اب بھی زمانہ. جس میں اقبال نے یہ کہا تھا اور کیا ہی لہک کر کہا تھا، ساری دنیا سے اچھا جو گھر ہے، ساری دنیا سے اچھا جو گھر ہے وہ ہمارا تمہارا نگر ہے. جس میں آباد سارا جہاں ہے، جو ہمیشہ سے ہندوستان ہے. کیوں نہ پھر مل کے ہندوستان کو رشک جنت بنا کر سنواریں، نفرتوں کو دلوں سے ہٹا کر پھر محبت کے ہم گیت گائیں. گیت وہ جن کی سرمست تانے آسمانوں کو بھی چیر جائیں. کیا بات ہے سر. ہم نے پہلے بھی یہ گیت گائے. بھائی بھائی کو دشمن بنا کر ہم کو خود اپنا دشمن بنایا. کیوں یہ ہم نے الگ گھر بنایا؟ یہ نہ بھولو میرے ہم نشینوں، اپنی تہذیب ہے گنگا جمنی، جن کو سب ندیوں نے ہے سینچا. گنگا جی ہی نہیں، جمنا جی ہی نہیں، شیر دریا نے بھی اس کو سینچا، برہم پترا نے بھی اس کو سینچا. تو پھر کیوں نہ ٹیکنالوجی کی مدد سے جوڑ دیں ساری ان ندیوں کو، ان کی ناپاکیاں صاف کر کے، ان کے پانی کو شفاف کر کے ایک نئی تاب دیں ندیوں کو، جن کے شفاف پانی میں ہم بھی، جن کے شفاف پانی میں ہم بھی، جن کے شفاف پانی میں تم بھی کھل کے غوطے لگائیں، نہائیں، خوب جی بھر کے دھومیں مچائیں، دھل دھلا کر اچھا ہے، تر و تازہ ہو کر، نفرتوں کی غلاظت کو دھو کر، کیا بات ہے، نفرتوں کی غلاظت کو دھو کر، دھل دھلا کر، تر و تازہ ہو کر، نفرتوں کی غلاظت کو دھو کر ایک نئے عزم کے ساتھ آئیں. باغ اس میں وہی پھر لگائیں، وہ جو اقبال کا گلستان ہو، وہی پیارا سا ہندوستان ہو. واہ واہ واہ، بہت عمدہ، کیا بات ہے، واہ واہ، ماشاء اللہ، واہ واہ. آرام کبھی پاس نہیں آ سکتا جب تک کہ یہ احساس نہیں آ سکتا. وہ لوگ جو صدیوں سے رہے مل جل کر، بٹوارا انہیں آرام کبھی پاس نہیں آ سکتا جب تک کہ یہ احساس نہیں آ سکتا. وہ لوگ جو صدیوں سے رہے مل جل کر،
बंटवारा उन्हें रास रास नहीं आ सकता। रोज सिर्फ सुबह की नमाज पढ़ता हूँ मैं, अरे तो ये माशाल्लाह, इसी काम के लिए और रोज दुआ मांगता हूँ कि मेरे भाइयों को मुत्तहद कर दे। बहनों का नहीं। अरे बहनें सब उसी में शामिल है यार। सब शामिल हैं तो मुहावरा है ना, भाई भाई है, नहीं वो तो खैर है। बहन बहन मुहावरा नहीं है। cineinc.com BBC उर्दू सर्विस के मशहूर ब्रॉडकास्टर यावर अब्बास। cineinc.com और रेडियो मंजिल लंदन की वेबसाइट पर आपको उर्दू हिंदी के मशहूर शोरा का कलाम सुनने को मिलेगा और साथ ही उर्दू हिंदी की मशहूर कहानियां भी रेडियो ड्रामे की तरह पेश की गई हैं। शुक्रिया। cineinc.com